आप जरा अंदाजा करें, डोनाल्ड ट्रंप की सूरत-ए-हाल अमेरिका की फ्यूचर मार्केट शुरू होने से पहले फौरी तौर पर क्या रही। डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया के जरिए ऐलान कर दिया कि हम ईरान से डील करने जा रहे हैं और अब हम मजीद एक दूसरे पर हमले नहीं करेंगे। यानी अब ये जो हमले हो रहे थे वो बुनियादी तौर पर रुक जाएंगे और इसी हफ्ते मुलाकात भी होगी। आप जरा अंदाजा करें, जापान की स्टॉक मार्केट तकरीबन 3% क्रैश हो गई, जबकि जनूबी कोरिया की स्टॉक मार्केट भी बुरी तरह गिर गई। ये इतना बड़ा वाकया था कि जिसका शायद किसी ने तसव्वुर भी न किया हो। यानी पूरी दुनिया में ये लोग मजाक बन कर रह गए हैं, जिसे कहते हैं कि लफ्जी तौर पर मजाक बन जाना। उनके साथ यही सूरत-ए-हाल पैदा हुई है। इस वक्त पूरी दुनिया उन पर हंस रही है और तमाशा देख रही है कि डोनाल्ड ट्रंप आखिर ये क्या हरकत कर रहा है। आप यहां से अंदाजा करें कि इस वक्त हालात ये हैं कि पूरी दुनिया में एक तरह का कोहराम मचा हुआ है। यानी ये शख्स सारा दिन एक ही काम करता है। असल में हुआ क्या, जुमे की रात तक ये शख्स बिल्कुल सुकून से रहता है, अच्छे बच्चे की तरह ईरान की तारीफें करता रहता है। लेकिन जैसे ही स्टॉक मार्केट बंद होती है, फौरन सामने आकर सख्त बयानात देता है, हमलों की धमकियां देता है और कोशिश करता है कि मार्केट को बुरी तरह गिरा दिया जाए, ताकि पीर को मार्केट खिले तो ईरान भी कोई हमला कर दे। 2 दिन तक हमले चलते रहे और फिर जब उनकी मार्केट खिलने वाली हो तो आप उसकी हिकमत अमली देखें। इसकी हिकमत अमली यही होती है कि जैसे ही एशिया की मार्केट खुलती है वो मंदी का शिकार हो जाती है। फिर शाम तक खबरें आना शुरू हो जाती हैं और उसका जो तर्जुमान हिमायती बैठा हुआ है वो इसी काम के लिए मौजूद होता है कि लोगों को कायल करे और उसके बयानिए को आगे बढ़ाए। जैसे ही वो मार्केट में खबरें फैलाता है, अमेरिका के स्टॉक आहिस्ता आहिस्ता ऊपर जाना शुरू हो जाते हैं, जबकि बाकी ममालिक की मार्केटें मजीद नीचे चली जाती हैं। यही काम उसने गुज़िश्ता 3-4 महीनों से मुसलसल किया है। पहले एक बबल पैदा किया जाता है, फिर इसे फाड़ दिया जाता है और ये तमाम सूरत-ए-हाल सिर्फ अपनी मार्केट और अपने हम नवाओं के फायदे के लिए इस्तेमाल की जाती है। ये लोग करते क्या है, खास तौर पर जुमे की रात तक अपना मुनाफा वसूल कर लेते हैं। इसके बाद उन्हें पहले ही मालूम होता है कि कौन सी खबर आने वाली है, कहाँ हमला होने वाला है और क्या सूरत-ए-हाल पैदा होने वाली है। अब आप खुद सोचें, क्या किसी ने एक मर्तबा भी ये सवाल किया कि वो जहाज जिसके तबाह होने का दावा किया गया था आखिर था कहाँ? असल में वो जहाज कहाँ मौजूद था? यानी वो जहाज जो आ रहा था और ईरान ने इसे कहा था कि इस रास्ते से न जाओ, इसे जानबूझकर इसी रास्ते पर मोड़ा गया, फिर वो बुरी तरह तबाह हुआ और उसके फौरन बाद अमेरिका ने हमला कर दिया। इसके बाद क्या सूरत-ए-हाल पैदा हुई? जुमा, हफ्ता और इतवार तक मुसलसल कशीदगी रही। फिर कल डोनाल्ड ट्रंप की ये धमकी सामने आई कि मैं ईरान पर एटम बम गिरा दूंगा, ईरान को सफा हस्ती से मिटा दूंगा। लेकिन आज वही शख्स कह रहा है कि मैं ईरान से मुज़ाकरात के लिए तैयार हूं। दुनिया में शायद ही अपने इससे ज्यादा खतरनाक शख्स देखा हो जो पूरी दुनिया के लिए इतना बड़ा खतरा बन चुका हो। ये ऐसा शख्स है जो हर हद पार करने के लिए तैयार रहता है और यही वजह है कि मौजूदा सूरत-ए-हाल इसे बहुत ज्यादा फायदा देती है। इसके लिए तो गोया ये लॉटरी निकलने जैसी बात होती है कि वो स्टॉक मार्केट से पैसा बना ले, बाकी ममालिक की मार्केटें गिर जाएं, उनके हिस्से की कीमतें कम हो जाएं और इसी किस्म की सूरत-ए-हाल पैदा होती रहे। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस वक्त दुनिया भर में मामलात किस तरह चल रहे हैं और जिस तबाही का मंसूबा उन लोगों ने बना रखा है इसकी शिद्दत किस दर्जे की है। इसके अलावा आपको कोई ऐसी सूरत-ए-हाल नजर नहीं आती जिसमें खैर बरकत किसी मुल्क और पूरी दुनिया के लिए बेहतरी की कोई उम्मीद दिखाई दे। ईरान ने दरअसल उन्हें धमकी क्या दी थी? ईरान ने कहा था कि अब हम आपके फौजी अड्डों पर जहन्नम बर्पा कर देंगे। उनके मुताबिक उन्होंने वो कार्रवाई की जिसके बाद जो हालात पैदा हुए और जो नुकसानात सामने आए वो सब ने देखे। इसके बाद ईरान ने खित्ते के ममालिक को भी आगाह किया कि हम अमेरिका पर हमला करने जा रहे हैं। फिर मुख्तलिफ ममालिक की तरफ से दबाव आना शुरू हुआ क्योंकि वो भी इस सूरत-ए-हाल से तंग आ चुके थे। उनके मुताबिक हर सुबह ये शख्स किसी नए बयान के साथ सामने आता है, शाम को हमले की धमकी देता है और फिर अगले दिन अपना मौक़िफ़ बदल लेता है। रूस ने भी इस हवाले से यही बात कही थी कि ये शख्स मुस्तहकम मिजाज नहीं रखता। अब आप सोचें कि जो शख्स खुद अदम इस्तेहकाम का शिकार हो वो आलमी मईशत को किस तरह इस्तेहकाम दे सकता है। दुनिया के अंदर इस वक्त एक अजीब तमाशा लगा हुआ है। हर इतवार की शाम इसे ऐलान करना पड़ता है कि जंग खत्म हो चुकी है ताकि पीर के दिन अमरीकी स्टॉक मार्केट शदीद मंदी का शिकार ना हो जाए। अमरीका 20-21 साल तक अफगानिस्तान में जंग लड़ता रहा मगर ऐसी सूरत-ए-हाल कभी सामने नहीं आई। लेकिन ईरान के साथ कशीदगी में हर इतवार की शाम इंतजामिया को ये यकीन दहानी करवाना पड़ती है कि जंग खत्म हो चुकी है। उनके मुताबिक ये ऐलान सिर्फ मजबूरी ही नहीं बल्कि जरूरत भी बन चुका है। मजबूरी इसलिए कि पीर की सुबह जब मार्केट खुलती है तो उनके हामी सरमायाकार मुनाफा कमाना चाहते हैं, और जरूरत इसलिए कि ईरान को भी साथ साथ ये यकीन दिलाना होता है कि हमारा मजीद जंग का इरादा नहीं, हम सरकारी सतह पर मुज़ाकरात जारी रखने के ख्वाहिशमंद हैं। इसी सारे खेल के दौरान 2-3 ऐसे वाकयात भी हुए हैं
جن کے اثرات آنے والے برسوں میں زیادہ واضح طور پر سامنے آئیں گے۔ دیکھیے، ایک ایسا سانپ جس کے معتلق پتہ چل جائے کہ اس کے کاٹنے سے کوئی نہیں مرتا تو اس کا خوف ختم ہو جاتا ہے۔ بچے اسے گلے میں ڈال کر پھرتے ہیں۔ ان کے مطابق یہی صورتحال اب امریکہ کے ساتھ ہو چکی ہے۔ اب پوری دنیا میں ایک متفقہ خیال پیدا ہو چکا ہے۔ سب مانتے ہیں اور یقین رکھتے ہیں کہ پہلے یہ کہا جاتا تھا کہ امریکہ کا ڈسا پانی بھی نہیں مانگتا، یہ دنیا بھر میں حکومتیں بنا بھی سکتا تھا اور گرا بھی سکتا تھا، لیکن اب وہ بات ختم ہو چکی ہے۔ لوگ پہلے اس بات سے ڈرتے تھے کہ کہیں امریکہ کی ناراضی مول نہ لے لیں۔ بعض اوقات تو ممالک اپنی زمین تک دینے پر آمادہ ہو جاتے تھے۔ خاص طور پر ان کے حملوں کے بارے میں ایک خوف پایا جاتا تھا کہ جہاں امریکہ بمباری کرتا ہے وہاں کھنڈر بن جاتے ہیں، نسلیں الفاجر جاتی ہیں اور برسوں تک وہاں کچھ الفاقتا بھی نہیں۔ ان کے مطابق یہ تمام تصورات ایران اور امریکہ کی جنگ سے پہلے موجود تھے۔ ان میں کچھ کردار امریکہ کے میڈیا کے پروپیگنڈے کا بھی تھا، جس نے ایک مضبوط بیانیہ قائم کر رکھا تھا، جبکہ کچھ ذمہ داری مختلف ممالک، عوام اور ان کے رہنماؤں کی اپنی کم علمی پر بھی عائد ہوتی ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ ایران نے یہ خوف بڑی حد تک ختم کر دیا ہے۔ ان کے مطابق ایران نے دنیا کو یہ پیغام دیا کہ امریکہ بھی دوسرے ممالک کی طرح ایک ملک ہے، اس کی معیشت بھی کمزور ہو سکتی ہے، اور اس سے جنگ کا مطلب یہ نہیں کہ مخالف ملک کا نام و نشان مٹ جائے۔ ان کے مطابق ایران نے جنگ میں ایک حکمت عملی اپنائی جس کا مقصد بڑے حملوں کے بجائے چھوٹے چھوٹے معاشی زخم لگا کر مسلسل نقصان پہنچانا تھا۔ ان کا دعویٰ ہے کہ اس حکمت عملی میں ایران کامیاب رہا۔ اب امریکہ کے وہ تاجر اور سرمایہ کار جو ڈونلڈ ٹرمپ کو اقتدار میں لانے کے لیے مہم چلاتے تھے، معاشی نقصانات کے بعد پریشان ہیں کہ اب اس صورتحال سے کیسے نکلا جائے۔ یہ بھی ایک صورتحال ہے۔ ان کے مطابق یہ لوگ پردہ ڈونلڈ ٹرمپ پر براہ راست دباؤ نہیں ڈالتے کیونکہ وہ امریکہ کے صدر ہیں۔ البتہ ٹرمپ کی جماعت یعنی ریپبلکن پارٹی کے ساتھ ان کے قریبی روابط موجود ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ انہیں ایک مشکل وقت کا سامنا ہے، کیونکہ بعد میں انتخابی مہم بھی چلانی ہوتی ہے اور اس کے لیے احتیاط بھی دینے پڑتے ہیں۔ ان کے مطابق یہی وجہ ہے کہ ہر حملے کے بعد انہیں اپنی عوام کے سامنے شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ ہم لڑ نہیں رہے، جبکہ دوسری طرف اگر جنگ نہیں ہو رہی تو پھر یہ سب کیا ہے۔ مخالف نے مسلسل میزائل حملے کر کے اب کے فوجی اڈوں کو شدید نقصان پہنچایا، اور پھر بھی اب کہتے ہیں کہ نہیں، جنگ نہیں ہو رہی بلکہ لڑائی ختم ہو چکی ہے۔ ان کے مطابق امریکہ کی دھمکیوں اور حملوں کے نتائج کا دنیا بھر میں الگ ہی مذاق بن رہا ہے۔ لوگ طنزیہ انداز میں کہتے ہیں کہ اگر امریکہ مستقبل کی کسی عالمی جنگ میں ہماری فتح کی ضمانت بنے گا تو پھر اس کی موجودہ کارکردگی کو کیسے دیکھا جائے، جبکہ ایک ایران بھی اس کی بات ماننے پر تیار نہیں۔ نہ امریکہ جنگ کے ذریعے اپنی شرائط منوا سکا اور نہ ہی کسی دوسرے طریقے سے۔ ان کے مطابق حالات امریکہ کے لیے اتنے آسان نہیں جتنے بظاہر نظر آتے ہیں۔ ایران اب امریکہ کے گلے کی وہ ہڈی بن چکا ہے کہ اگر اسے نگلے تو بھی مشکل اور الفاگلی تو بھی مشکل، یعنی ہر صورت میں نقصان ہی نقصان دکھائی دیتا ہے۔ ان کے مطابق اب امریکہ کو اچھی طرح معلوم ہے کہ آنے والے وقت میں اسے اپنی حکمت عملی کیسے ترتیب دینی ہے، معاملات کو کس طرح سنبھالنا ہے اور مستقبل میں کون سی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو اسی طرف اشارہ کرتی ہیں۔ امریکہ کو یہ بات بھی سمجھنی چاہیے کہ جس نظریے کے سہارے وہ دنیا میں اپنی طاقت قائم رکھے ہوئے تھا، اسے اب وہ خود اپنے ہاتھوں کمزور کر رہا ہے۔ ان کے مطابق موجودہ معاشی نظام بڑی حد تک اسی تصور پر کھڑا ہے، اور اگر یہ تصور مزید کمزور ہوتا رہا تو زیادہ دیر تک قائم رہنا آسان نہیں ہوگا۔ جب ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو کسی بھی طاقت کے لیے طویل عرصے تک اپنے موجودہ مقام پر قائم رہنے کے امکانات نمایاں طور پر کم ہو جاتے ہیں۔ اس لیے اب امریکہ کے سامنے سوال یہ ہے کہ آنے والے وقت میں اسے کس قسم کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا، معاملات کس رخ پر جائیں گے اور مستقبل میں حالات کس طرح تبدیل ہوں گے۔ یہ سب آنے والا وقت ہی واضح کرے گا۔ لیکن ایک بات اچھی طرح سمجھ لیجئے، کیا امریکہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اس پورے منظرنامے کو کسی نہ کسی طرح اپنے حق میں تبدیل کر لے؟ ان کے مطابق ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اب صرف امریکہ ہی نہیں بلکہ اس کے ساتھ وابستہ بہت سے دوسرے ممالک بھی مشکلات کا شکار ہو رہے ہیں، اور وہ سب اس صورتحال سے تنگ آ چکے ہیں۔ ان کے بقول ان کی پالیسیوں نے اس وقت پوری دنیا کو شدید مشکلات سے دوچار کر دیا ہے۔ یہی وہ صورتحال ہے جسے وہ آنے والے وقت کے لیے ایک بڑا چیلنج قرار دیتے ہیں۔ ان کے مطابق اگر موجودہ طرز عمل جاری رہا تو عالمی سیاست، معیشت اور سلامتی کے حوالے سے مزید پیچیدگیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔